बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। ऐसे ही लोगों की वजह से खुदा लोगों की बलाएं दूर करता है। जो शख्स अपने गुनाहों का दिल से इकरार करता है वही हक को जिंदा करता है, जुल्म को मिटाता है और इंसाफ को कायम करता है। हजरत अली अलैहिस्सलाम असगरुल हकम। खुदा उस पर रहम करे कि जो हिकमत की कोई बात सुनता है तो उसको याद कर लेता है। हदायत की तरफ बुलाया जाता है तो दौड़ कर आता है। नेक अमल के लिए जल्दी करता है क्योंकि वो समझता है कि एक सांस लेना उसको उसकी कब्र से एक कदम और करीब कर देता है। इसलिए वो अपनी दुनिया की आरजुएं कम कर देता है। जब हक को देखता है तो उसकी मदद करता है, बातिल को ठुकराता है, मौत की तैयारी करता है और आरजुओं को झुठलाता है। अपने नफ्स को लगाम देकर खुदा की अताअत की तरफ खींचता है। इस तरह बुरी ख्वाहिशों से दूर रहकर लालच की जड़ों को काट डालता है। खुदा उस पर रहम करे जो नुकसान उठा उठा कर आखिरत के बड़े बड़े फ़ायदों के हसूल के लिए तेज़ी से आगे बढ़ता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम असगरुल हकम। मुसलमानों, तुम पर रजब का महीना साया कर रहा है। ये रहमतों भरा महीना है। इसमें खुदा की तरफ से बंदों पर रहमतों की बारिश होती है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ बिहार जिल्द 97। सिला रहमी यानी रिश्तेदारों पर रहम करना। खुदा ने सिला रहमी का हुक्म दिया है। इस काम को बड़ी अज़मत अता की है। जिस काम की वजह से सवाब बहुत जल्द मिलता है वो सिला रहमी है। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम अज़ बिहार 74। तुम में से जो शख्स अपने करीबी रिश्तेदारों को फ़कीर पाए तो उनकी मदद करने से ना कतराए। उनसे माल को रोकने से तुम्हारा माल बढ़ नहीं जाएगा और उन पर खर्च करने से तुम्हारा माल कम ना होगा। अगर तुम अपने लोगों की मदद करने से हाथ रोक लोगे तो बहुत से दूसरे हाथ तुम्हारी मदद करने से रुक जाएंगे। इसलिए जो नरम मिजाज मददगार होता है वो अपनी कौम की मोहब्बत को हमेशा के लिए जीत सकता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम अज़ शराए नहजुल बलागा इब्ने अबिल हदीद। इमाम अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि बुरे रिश्तेदार या गैर मुस्लिम पर भी रहम करूं। इमाम ने फरमाया कि सिला रहमी का फरीज़ा तो ऐसा है कि जिसे कोई चीज़ काट नहीं सकती। अगर वो मुसलमान है तो फिर दो हक बन गए, एक रिश्तेदारी का, दूसरा मुसलमान होने का। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम अज़ बिहार जिल्द 74। सिला रहमी के नताइज। सिला रहमी रिश्तेदारों पर रहम करना माल को पाक करता है और बढ़ाता है, बलाओं को दूर करता है, उम्र लंबी करता है, अखलाक को खूबसूरत बनाता है, दिल को पाक, हिसाब को आसान, गुनाहों को ख़त्म करता है। इसलिए अपने भाइयों से अच्छा बर्ताव करो, कम से कम उनको अच्छी तरह सलाम करो और अच्छी तरह सलाम का जवाब दो। यानी मेल मिलाप रखो, अच्छी तरह मिलजुल कर साथ रहो। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम अज़ बिहार जिल्द 74। सिला रहमी उम्र को लंबा करती है, मौत की सख्ती को आसान करती है। इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम अज़ बिहार जिल्द 69। अल्लाह ने इंसानों की तादाद बढ़ाने के लिए सिला रहमी को फ़र्ज करार दिया है। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अज़ बिहार जिल्द 74। सिला रहमी दुनिया में तुम्हारी बका और आखिरत में तुम्हारी बेहतरी का जरिया है। यह उम्र को ज़्यादा, फ़क्र को दूर करती है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ बिहार जिल्द 74। किसी की ज़िंदगी के 30 साल बाकी रहते हैं मगर वो कता रहमी करता है तो खुदा 30 सालों को 3 साल लिख देता है। खुदा फरमाता है, खुदा जिस बात को चाहता है मिटा देता है और जिसको चाहता है बाकी रखता है। खुदा के पास असल किताब लौहे महफूज है जिसमें असल उम्र लिखी है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ कंजुल आमाल हदीस 6920। तुम्हारी मौत कई मर्तबा तुम्हारे पास आ चुकी है लेकिन तुम्हारा सिला रहमी करना
یعنی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہر بار تمہاری موت کو ٹال دیتا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام از بہار جلد 74۔ اپنے رشتہ داروں سے جدائی اختیار نہ کرو، چاہے وہ تم سے جدائی اختیار کر لیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام از بہار جلد 74۔ خدا کو 2 قدموں سے زیادہ کوئی قدم اٹھانا پسند نہیں ہے۔ ایک وہ قدم جو مومن جہاد کی صفوں میں شامل ہونے کے لیے اٹھاتا ہے، نمبر 2 دوسرا وہ قدم جو مومن اپنے رشتہ دار کی طرف اٹھاتا ہے جو اسے قطع رحم کرتا ہے۔ امام زین العابدین علیہ السلام از بہار جلد 74۔ ایک شخص نے کہا، یا رسول اللہ، میرے رشتہ دار ایسے ہیں کہ جب بھی ان پر رحم کرتا ہوں تو وہ مجھے ستاتے ہیں۔ اب میں نے ارادہ کر لیا ہے کہ میں انہیں چھوڑ دوں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر خدا بھی تم کو چھوڑ دے گا، اس لیے جو تم کو محروم کرے اس کو دو، جو رشتہ توڑے اس سے تعلق جوڑو، جو ظلم کرے اس کو معاف کر دو۔ اگر تم ایسا کرو گے تو خدا ان کے خلاف تمہارا مددگار ہوگا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام از بہار جلد 74۔ جو لوگ خدا سے عہد و پیمان پکا کرنے کے بعد توڑ ڈالتے ہیں اور جن تعلقات کو جوڑے رکھنے کا حکم دیا تھا ان کو کاٹ دیتے ہیں، ایسے ہی لوگوں کے لیے خدا کی لعنت ہے، اور ایسے لوگوں کے لیے بہت برا گھر جہنم ہے۔ قرآن سورہ رعد 25۔ جب لوگ رشتے توڑیں گے تو مال بدترین لوگوں کے ہاتھ آئے گا۔ امام محمد باقر علیہ السلام از بہار جلد 74۔ 3 قسم کے لوگ جنت نہیں جائیں گے، نمبر 1 دائمی شرابی، نمبر 2 جادوگر اور جادو کروانے والا، نمبر 3 قطع رحمی کرنے والا، رشتہ داروں سے تعلقات کاٹنے والا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم از بہار جلد 74۔ جو تم سے قطع رحمی کرے تم اس سے صلہ رحمی کرو، جو تم سے برائی کرے اس کے ساتھ بھلائی کرو، حق سچ بات کہو چاہے تمہارے خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم از کنز الاعمال، جڑ سے کاٹ دینے والی مصیبت قطع رحمی ہے۔ بدترین گناہ قطع رحمی اور والدین کی نافرمانی ہے۔ اس سے مصیبتیں تو نازل ہوتی ہیں اور خدا کی رحمت نازل نہیں ہوتی۔ قطع رحمی، خیانت اور جھوٹ ایسے گناہ ہیں جو خدا کے عذاب کو بہت جلد لے آتے ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم از کنز الاعمال، کم سے کم صلہ رحمی، سلام کرتے رہو اور رشتہ داروں کو کوئی تکلیف نہ دو، یہ بھی افضل تقوی پرہیزگاری ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم از بہار جلد 74۔ خدا کی دی ہوئی رعایت یا سہولت۔ لوگوں نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ قتل ہونے کے لیے گردن بڑھانا پسند فرمائیں گے یا حضرت علی علیہ السلام کو برا بھلا کہنے کو قبول فرمائیں گے، کہ دونوں میں سے ایک بات قبول فرمائیں، یا حضرت علی علیہ السلام کو برا کہیں یا قتل ہوں۔ امام نے فرمایا کہ مجھے خدا کی دی ہوئی رعایت کہ جان کا خطرہ ہو تو تقیہ کرو زیادہ پسند ہے، کیونکہ خدا نے فرمایا اِلَّا مَنْ أَكْرَهُ وَقَلْبِ مُطْمَئِنَّ بِالْإِيمَانِ، یعنی جس شخص کو کفر کا کلمہ کہنے پر مجبور کیا جائے بلکہ اس کا دل ایمان پر مطمئن ہو تو کلمہ کفر کہنے میں کوئی حرج نہیں۔ قرآن سورہ نمل 106۔ کن کاموں سے انسان کافر ہو جاتا ہے؟ مومن اس نیت سے زنا نہیں کرتا کہ یہ زنا کرنا اس کے لیے حلال ہے، جو اس عقیدے کے ساتھ زنا کرے وہ کافر ہو جائے گا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم از کنز الاعمال، السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان، السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان، السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ
یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان، السلام علیکہ یا امام زماننا، ھذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہور کا، السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔